अस्सलाम अलैकुम। मैं ये कहना ही वाला था कि जनाब बिजली नहीं है तो मैं वीडियो बाद में बनाऊंगा। तो ये जनाब अचानक ही वीडियो बिजली आ गई। अच्छा, सारा दिन बिजली जाती रहे ना तो 10:30 तो लैके 11:30 तक फिर चली जाती है। और मैंने उससे पूछा कि क्यों भाई चली जाती है। कहते लोड शेडिंग का टाइम है। तो मैं आख्या जो पहला टाइम सी वो कहना वो तो वैसे कोई फॉल्ट आ गया होना है ना। रोज़ ही ऐसे होता है कि जनाब ए जड़ा टाइम है ना साडा ए लोड शेडिंग का तो सारे दिन बिजली क्यों नहीं आई। वो जी वैसे खराबियां पैदा होंदियां ने और हर रोज़ होता है ना तमाशा। होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे। ओ वो दुनिया दुनिया है तमाशा मेरे आगे। वो क्या है जी, एक शेर है। अच्छा जी, खबरें ये हैं कि जो इस वक्त ताज़ा तरीन लोग खबरें पूछ रहे हैं, जो 2 इलेक्शन थे LA 27 और 28 के आज कौमी असम्बली के कश्मीर में, तो जनाब अली उन दोनों इलेक्शन पे ला साड़ी बिलावल भाई अगे जा रहे हैं। बिलावल भाई अगे जा रहे हैं जी। तकरीबन मेरे ख्याल जीत ही ली है। अच्छा, एक में तो बड़े मज़े की बात है, दूसरे नंबर पे इस्तेकाम पार्टी वाले आ गए हैं। ठीक है ना। तो ये कोई तब्दीली पता नहीं जान के की है या क्या मसला है। तो ये इसकी तहकीकात पता लगेगी। बहरहाल ये समझ लें कि 80% पोलिंग स्टेशनों के रिज़ल्ट आ गए हैं और एक सीट में 1000 वोटों से आगे हैं और दूसरे में भी इतने से ही पीपल्स पार्टी के दोनों उम्मीदवार आगे हैं। तो अगर ये जीत जाते हैं तो 5 की बजाय उनकी 7 सीटें हो जाएंगी। ठीक है, फिर तो सर जी थोड़ी इन्होंने बन गया ना। लेकिन नून लीग की सीटों को ये नहीं पहुंच सकते। 25 सीटें 24 सीटें नून लीग की, ना। और अभी जो 10 अगस्त को इलेक्शन होना है उसमें राना सनाउल्लाह ने कह दिया कि हमारी कितनी 7 सीटें और जी उसमें आ रही हैं हमारी। ये राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है जी। अगली वड्डी खबर ये है जी, शहबाज शरीफ मरियम दे चचा सऊदी अरब के लिए रवाना हो रहे हैं। और वहाँ पे पाकिस्तान ने वैसे तो चीन ने भी मांगा है अपना कर्जा 1.3 बिलियन का। उन्होंने कहा जी दो वापस करो। तो ये फिर सऊदी अरब जा रहे हैं। मेरे ख्याल है कि जनाब असी तुहाडी हिफाजत कर रहे हैं तो दुबई वाला कर्जा भी तुसीं सानू दिता सी ते ए भी दिओ। ठीक है ना। साडा होंदा यही हाल है। वैसे अपने पैरों पे खड़ा होने वाला अभी कुछ नज़र नहीं आ रहा। ये मैं आपको बता दूं शहबाज शरीफ साहब, अभी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही कि हम कहें कि हम अपने पैरों पे खड़े हो गए। हालांकि ख्वाजा आसिफ ने बयान दिया था कि अगर 6 महीने इसी तरीके से हमारी इज़्ज़त अफजाई पूरी दुनिया में हुई और हमारा असला बिकता रहा तो हम IMF का कर्जा उतार देंगे। ये बहुत बड़ा बयान था ना। हाँ बिल्कुल। अच्छा जी, इससे अगली खबर क्या है जी। अगली खबर ये है कि जो आजकल घड़मस मचा हुआ है ना, सियासी खिचड़ी पकी हुई है हर जगह, उसके ऊपर नवाज शरीफ साहब ने हंगामी इजलास बुला ली है। और नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी का इजलास बुलाया है और उन्होंने कहा जी कि इसके ऊपर फैसला करो, मोहसिन नकवी रहेगा या नहीं रहेगा। और इसके साथ ही शहबाज शरीफ साहब ने 2.5 साल की हर वजीर से उसकी कारकर्दगी भी पूछ ली है। उन्होंने कहा जी लिख के दो कारकर्दगी तुहाडी की है। हुण पता नहीं मोहसिन नकवी लिख के देते हैं कि नहीं। लेकिन वो जो ख्वाजा आसिफ है ना, वो कहते हैं मोहसिन नकवी जो है ना वो पावरफुल वज़ीर है, उसकी मर्ज़ी है लिख के दे या ना दे। हाँ सर जी, अगर उसकी मर्ज़ी ना होती या वो पावरफुल ना होता तो क्या वो इतना बड़ा बयान देता जिसकी वजह से पाकिस्तान उड़ता हुआ पाकिस्तान ऐसे नीचे आ रहा है। ये इसने सिर्फ ये नहीं कि नून लीग के खिलाफ बयान दिया है, इस बयान से नून लीग भी नाराज़ है नए सूबों के हवाले से।
اور پیپلز پارٹی بھی ناراض ہے، اور اب پوری دنیا میں بھی پاکستان کی جاگسائی ہو رہی ہے کہ جناب تھوڑا تو سسٹم پہلے ہی بیٹھ گیا، تاڑا جڑا سسٹم ہے نا، سسٹم وہ سسٹم بیٹھ گیا ہے تمہارا وزیر داخلہ کہہ رہا ہے۔ تو یہ سر جی یہ بہت زیادتی اس نے کی ہے، اس کا خمیازہ، اس کا حل تو یہی ہے کہ وہ استعفیٰ دے۔ اور آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی یہ بات کر دی ہے کہ اچک زئی یہ جو محسن نقوی ہے یہ وقت سے پہلے بالغ ہو گیا، اور یہی بات رانا ثناءاللہ نے کی ہے کہ 30 سال کا سفر اس نے 3.5 سال میں کر دیا ہے، یہ کیا ہے نا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی آج یہ بات کی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہی صوبوں کے خلاف بات کر دی ہے۔ انہوں نے کہا جی نئے صوبے بنانا آسان کام نہیں ہے۔ تو سر جی اس کا مطلب ہے کہ ساری بڑی پارٹیوں نے نقوی کی بات کو نگیٹ کر دیا ہے، اور نقوی ایک غیر سیاسی بندہ ہے، اور اس نے سیاسی طوفان برپا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کا خمیازہ اس کو بھگتنا چاہیے، اس کو ایسے چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ویسے اگر صبح خبر آ جائے کہ جناب محسن نقوی کا استعفیٰ دیا اور انہوں نے اس کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا، آپ تالی بجائیں گے کہ نہیں؟ میں تو تالی بجاؤں گا کہ ٹھیک ہے سر جی یہ خبر آنی چاہیے، اسی خبر کا انتظار ہے سب کو، آنی چاہیے یہ خبر، ٹھیک ہے۔ تو اب تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ دیکھیں اور اس کے بعد انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ جی۔ آج میں اور میری یہ کافی گھومتی ہوئی کافی، ٹھیک ہے، اور میرا یہ ہیٹ، آج میرا کوئی ساتھی نہیں ہے تو یہ ہیٹ میرا ساتھی ہے، ٹھیک ہے۔ آج اور جنہیں جناب ایک کافی پینی ہے تو انہیں کافی والوں نا اسی پیسے دینے ہیں، ڈیکوریشن دے ہے، دیکھو یہ سینڈوچ ہیں جو انہوں نے ڈیکوریٹ کر کے ہمیں دیے ہیں، اس کے ہی ہم پیسے دیں گے اس کے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، ہاں جی کون آنا چاہتا ہے میرے نال دسو جی، کل کنے مینو کافی پینی ہے یا پلانی ہے، میرے کو پینی ہے یا پلانی ہے، دسو جی، پکا وعدہ تاڑے نال ہے، ٹھیک ہے۔ یہ انگوروں والا کیک پہلے کسی نے کھایا ہے جی اس طرح، بہت مزے کا ہے۔ یہ انگوروں والا ہے، یہ پائن ایپل والا ہے، فروٹ والا کیک ہے، اور یہ ان کے چھوٹے سے وہ پیس پڑے ہوئے ہیں۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کتنے کا ہے، یہ 2700 کا ہے جی یہ، ٹھیک۔ میں اس میں سے کیا کھاؤں گا، میں یہ کھا لیتا ہوں، یہ 500 روپے کا یہ جی دیکھیں، یہ میں نے کاٹ کے ابھی، بڑا کیا لگ رہا ہے آپ کو بھلا یہ کیا ہے؟ تو ان کی لگ رہا ہے ایک ہی چیز ہے، دسو گیس کرو گے یہ بتا دوں؟ چلو گیس کرو جی، یہ شوگر کے لیے بہت اچھی چیز ہے، اور آپ بھی یہ ایسے کھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔